मदीना मुनव्वरा के बहुत बड़े बुज़ुर्ग ने बताया, रातों रात अमीर होना चाहते हो तो या वहाब और इन्ना आतईना कल कौसर सिर्फ़ एक मरतबा पढ़ कर मोजज़ा देख लो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहतरम नाजरीन, आज का जो कीमती वजीफ़ा आपको बताने जा रही हूँ, जो ख़ास अमल आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ, इस वजीफ़े की इतनी ज़्यादा बरकत है कि आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे। आपका अगर दौलत का मसला है, लड़ाई झगड़े का मसला है, घर में तंगदस्ती है, मोहताजी है, घर में लड़ाई झगड़े बहुत ज़्यादा हैं, अगर कोई बात नहीं मानता, कारोबार है उसमें बरकत नहीं है, मुनाफा नहीं है, कारोबार चल नहीं रहा, बस ये एक वजीफ़ा करने से जो मोजज़ात होंगे आप देखते रह जाएंगे। ये अल्लाह वालों का बताया हुआ वजीफ़ा है और काफ़ी लोग ऐसे हैं जो वज़ाइफ कर कर के थक गए हैं लेकिन उनको कामयाबियाँ नहीं मिलती। उनके रास्ते में इस तरह की रुकावटें हैं, इस तरह की बंदिशें हैं, तो उनके लिए भी ये अमल है। वो भी इस वजीफ़े को कर लें, इंशाअल्लाह अल्लाह पाक ऐसा मोजज़ा फरमाएंगे, ऐसा करम फरमाएंगे कि आपकी तमाम मुश्किलात, तमाम परेशानियां ख़त्म हो जाएंगी। आज के दिन ये ख़ास वजीफ़ा कीजिएगा। इस सूरत को पढ़ने वाला आज तक कभी किसी हाजत से महरूम नहीं रहा। ये आयत को पढ़ने वाला रब करीम से जो मांगता है उसे मिल जाता है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अब्दुल्ला बिन कैस, क्या मैं तुम्हें जन्नत के ख़जानों में से एक ख़जाने के मुतल्लक ना बताऊं? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ज़रूर, क्यों नहीं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम कहो ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। ना गुनाह से बचने की हिम्मत है, ना नेकी करने की ताकत, मगर अल्लाह की तौफीक से ही है। बुखारी और मुस्लिम ने इसको रवायत किया है। तो मेरे भाइयों, मेरी बहनों, आज का ये वजीफ़ा, इसको कितनी तादाद में पढ़ना है, किस वक़्त पढ़ना है, इस वजीफ़े को पढ़ने से आपको क्या फ़वाइद मिलेंगे, आज की इस वीडियो में आपको इसके मतलब सब कुछ बताऊंगी। हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, ए लोगो, इतनी इबादत करो जो काबिल बर्दाश्त हो, क्योंकि अल्लाह सवाब देने से नहीं रुक सकता यहाँ तक कि तुम इबादत करने से उकता जाओगे। अब आपने इस सूरत को कैसे पढ़ना है, किस तरतीब के साथ पढ़ना है, अब तरीक़ाकार जान लीजिए। जब तक आपको तरीक़ाकार पता नहीं होगा फिर अमल असर नहीं करता। कुछ खास एहतियात होती हैं। एहतियात में सबसे पहले ये है कि आपने इस अमल को कब करना है। देखिए, आप फजर, ज़ोहर, असर, मगरिब, इशा, तहज्जुद किसी भी नमाज के बाद इसको कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। जब भी आपको वक़्त मिलता है आप इस वजीफ़े को कर सकते हैं, इसमें कोई पाबंदी नहीं है। कोई भी मर्द कर सकता है, कोई भी औरत कर सकती है। अक्सर कुछ मर्दों को भी मुश्किलात का सामना होता है, क्योंकि मर्द अपनी बीवी बच्चों के लिए, अपना घर बार पालने के लिए बाहर मेहनत मुशक्क़त करते हैं। इसी तरह कुछ औरतों के भी बहुत से मसाइल होते हैं, वो भी इस अमल को कर सकती हैं और लाजमी करें, ताकि आपकी ज़िंदगियों में आसानियाँ आ जाएं। जो भी आपका मसला है, बस आप नीयत रख के पढ़ोगे तो ये अमल ज़रूर कारआमद साबित होगा। आपके जो भी मसाइल हैं इंशाल्लाह हल हो जाएंगे। इस वजीफ़े की बरकत से अल्लाह पाक की खुसूसी रहमत होगी। औरतें इसको ख़ास अयाम में भी कर सकती हैं, इसमें भी कोई पाबंदी नहीं है। अगर पहले आप कोई अमल करते हैं, कोई वजीफ़ा करते हैं, कोई तस्बीह पढ़ते हैं, इसके फ़ौरन बाद भी इस अमल को किया जा सकता है, इसमें भी कोई ममानियत नहीं है। वक़्त की नज़ाकत को मद्देनज़र रखते हुए आइए नाज़रीन वजीफ़े की जानिब चलते हैं। लेकिन इससे पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो खुदारा इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि ऐसे बहुत से वज़ाइफ, बहुत से अमाल आपके हवाले डेली बेस पर करती रहती हूँ। अब अमल क्या है, आपने सबसे पहले बावज़ू मुसल्ले पर बैठकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पर दुरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक आप कोई सा भी पढ़ सकते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लें, सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद पढ़ लें, या मुहतरम सामईन आप दरूद इब्राहिमी पढ़ लें। बेहतर यह है कि आप दरूद इब्राहिमी पढ़ें। दरूद इब्राहिमी की फजीलत बहुत ज़्यादा है। दरूद पाक पढ़ने के बाद आपने अपने मकसद की नीयत करनी है। आज हर इंसान का मकसद अलग है, हर इंसान की हाजत अलग है, हर इंसान की ख्वाहिश अलग है। आज जिसको जो चाहिए, जितना चाहिए, जैसा चाहिए, अपने तमाम मकासद की नीयत कीजिएगा। अगर आप घर चाहते हैं घर मांग लें,
گاڑی چاہتے ہیں گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری کے لیے پڑھ لیں، من پسند شادی کے لیے پڑھ لیں، قرض سے نجات کے لیے پڑھ لیں۔ الغرض آپ کا جو بھی مقصد ہے، اپنے مقصد کی نیت کرتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے سب سے پہلے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر وظیفے کا آغاز کرنا ہے، اور سب سے پہلے نمبر پر آپ نے سورہ کوثر پڑھنی ہے۔ قرآن پاک کی سورہ کوثر کو دولت والی سورت بھی کہا جاتا ہے، اور یہ قرآن پاک کی سب سے چھوٹی سورت ہے۔ سورہ کوثر کی تلاوت سماعت فرما لیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانئک ھو الابتر۔ آپ نے سورہ کوثر کو صرف 21 بار پڑھنا ہے، سینے پر ہاتھ رکھ کر پڑھنا ہے، اچھی طرح سے پڑھنا ہے۔ جب آپ اس کو پڑھیں گے تو آپ کے ذہن میں آپ کے مقاصد ہوں۔ آپ نے اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے سورہ کوثر کو پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ جب آپ اس وظیفے کو کریں گے تو سب پریشانیاں آپ کے اوپر سے دور ہو جائیں گی۔ اللہ پاک اسی صورت میں ہمیں آگاہ کر رہے ہیں کہ ہم اداس اور غمگین نہ ہوں، کیونکہ ہر مصیبت کے بعد آسانی ہوتی ہے۔ لہٰذا اگر کوئی اللہ کے دین پر ایمان رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے وعدوں پر کامل بھروسہ اور یقین رکھتا ہے، اللہ تعالیٰ کے کلام پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باتوں پر مکمل یقین رکھتا ہے، تو وہ مصیبت کے بعد آسانی ضرور دیکھے گا، اور اس کی زندگی میں تنگی کے بعد خوشحالی ضرور آئے گی۔ آپ نے سورہ کوثر کو 21 بار پڑھ لیا۔ اب آپ نے وہیں بیٹھے جگہ چھوڑے بغیر دوسرے نمبر پر لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم پڑھنا ہے۔ میں پورے کامل یقین سے کہتی ہوں، اس تسبیح کو ہر کوئی جانتا ہے۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ کا مطلب ہے، حضرت عبداللہ بن قیس مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پڑھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اس کا مطلب جانتے ہو کیا ہے؟ میں نے عرض کیا، اللہ اور اس کے رسول بہتر جانتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود ہی ارشاد فرمایا، اس کا مطلب یہ ہے کہ گناہ سے پھرنے کی طاقت نہیں، مگر اللہ کی حفاظت سے، اور اللہ کی عبادت کرنے کی قوت نہیں مگر اللہ کی مدد سے۔ اور فرمایا، جو بندہ ہر وقت استغفار کرتا رہتا ہے، اللہ اس کی ہر مشکل آسان کر دیتا ہے، ہر غم دور کر دیتا ہے، ایسی جگہ سے روزی دیتا ہے جہاں سے اس کا گمان بھی نہیں ہوتا۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم ایک بار ہو گیا۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم 2 بار ہو گیا۔ لا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے 100 دانوں کی ایک تسبیح پڑھنی ہے۔ محترم ناظرین، اب تیسرے نمبر پر آپ نے جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ یا وہاب ہے۔ یا وہاب کو آپ نے کس طرح سے پڑھنا ہے، توجہ کیجئے گا۔ یا وہاب 1 بار ہو گیا۔ یا وہاب 2 بار ہو گیا۔ یا وہاب 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ یا وہاب کو اپنے دائیں ہاتھ کی انگلیوں پر پڑھ لیں یا تسبیح کے دانوں پر پڑھ لیں۔ آپ نے صرف 100 بار پڑھنا ہے۔ جب آپ 100 بار یا وہاب پڑھ لیں تو اس کے بعد آپ نے آخر میں وہی درود پاک پڑھنا ہے جو عمل کے شروع میں پڑھا تھا۔ اب آپ کا عمل مکمل ہو گیا۔ اب آپ نے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، یا رب کریم، یا اللہ، آپ کو اپنی شان کریمی کا واسطہ ہم گناہ گاروں پر اپنے گھر کے دروازے بند نہ کر۔ ہم سیاہ کار ہیں، بدکار ہیں، لیکن ہیں تو تیرے ہی بندے، تیرے سوا ہمارا کوئی سہارا نہیں۔ یا ذوالجلال والاکرام، ہم تجھ سے اپنے ہر گناہ کی معافی مانگتے ہیں، جو تنہائی میں کیا، جو محفل میں کیا، جو نادانی میں کیا یا انجانے میں کیا۔ یا اللہ، اپنی شان کریمی کے صدقے، اپنے کعبے کی عظمت کے صدقے ہمیں معاف کر دے۔ آمین ثم آمین۔ دعا ہے رب کریم میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی پاک بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے، جو مانگا مقدر فرمائے، جو نہیں مانگ سکے بن مانگے عطا فرمائے۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل پر نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی ایک نام کومنٹ باکس میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔